अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। ड्रामा सीरियल मोअम्मा की नेक्स्ट एपिसोड बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है, क्योंकि अब नेक्स्ट एपिसोड में जहां आरा का मंगेतर शाहजहां भी बाहर मुल्क से वापस आ जाएगा और आते ही वो जहां आरा की मां के घर जाएगा, जहां उसकी मुमानी उसे जहां आरा के मरने की खबर सुनाएंगी। तो क्या अब शाहजहां इस खबर पर यकीन रखेगा या फिर शाहजहां जहां आरा को तलाश करेगा? तो नेक्स्ट एपिसोड में ऐसा क्या होने जा रहा है जो इस ड्रामे को मजीद इंटरेस्टिंग बनाने वाला है, इस बारे में तफसील से बताएंगे हम आपको आज की इस वीडियो में। लेकिन आपसे रिक्वेस्ट की जाती है कि वीडियो को एंड तक लाजमी देखिएगा, और इससे पहले अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो बहुत शुक्रिया के साथ पहले चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। तो नाज़रीन, अब जैसा कि जहां आरा ने जुनैद के गिर्द अपना घेरा तंग करने के लिए उसके और अपने बीच में आने वाली उस दीवार को गिरा दिया है जो जुनैद को बर्बाद करने में आड़े आ रही थी, यानी मायरा की औलाद। यहाँ मुझे बहुत ही दुख और अफसोस हुआ। मायरा के साथ जो कुछ भी जहां आरा ने किया, वो किसी भी तरह से जुनैद को ट्रैप करती, मगर अपनी इस नफसियाती उलझन का शिकार उस आने वाली नन्ही जान को ना बनाती। उसकी अपनी औलाद तो ना हो सकी, तो क्या अब वो दूसरी औरतों को भी जीने नहीं देगी? इसी तरह उनकी खुशियों को बर्बाद करती रहेगी। और इस बात से मुझे जहां आरा पर बहुत ही ज्यादा गुस्सा आ रहा है। बहरहाल यहाँ पर जुनैद तो सर तापा जहां आरा के हुस्न का गुलाम बन बैठा है। जिस तरह से जहां आरा ने खुद ही महल बनाकर रेजा रेजा कर दिया, ऐसे ही फुल प्लान के तहत डिलीवरी बॉय का इस्तेमाल करने के साथ ही मायरा को खौफजदा किया और उसका बच्चा भी जान से गया। मायरा जो कि बहुत समझदार और शातिर लड़की है, वो जारा की तरह बेवकूफ हरगिज नहीं है, मगर वो बहुत सी चीजों को महसूस कर चुकी है और जिसका इजहार वो जुनैद से भी कर देती है कि जब से वो इस घर में आए हैं, जुनैद और मायरा के दरमियान बहुत ज्यादा मिसअंडरस्टैंडिंग क्रिएट हो रही है, जिसकी वजह से आए दिन लड़ाई झगड़े बढ़ते जा रहे हैं। और इसी के साथ मायरा को इस बात का भी शक हो चुका है कि जुनैद के बदलते हुए रवैये के पीछे यकीनन किसी दूसरी औरत का हाथ है, वरना ये तो मेरा मुरीद था, मुझसे कैसे बदजन हो गया। फिलहाल तो जहां आरा की चालें यहाँ पर कामयाब जा रही हैं, जिस तरह से वो हर मर्द को बेवफाई का टैग देकर ये बताना चाहती है कि मर्द बेवफा है, जबकि ऐसा हरगिज नहीं होता। हर मर्द एक सा नहीं होता। ये जहां आरा के दिमाग का या तो फतूर है और या फिर वो जेलेसी है। जो खुशी उसे जिंदगी में ना मिली, अपनी कमजोरियों और अपनी बर्बादी का बदला वो इसलिए ले रही है कि ये सब कुछ करने के बाद उसे ज़हनी सुकून और तकवीत महसूस होती है। दुनिया जाए भाड़ में, बस जहां आरा की तस्कीन इस चीज में है कि वो हर मर्द को अपनी तरफ माइल करने के बाद उसे आजमाती रहती है। और इस काम के पीछे उसने अपनी प्रॉपर एक टीम बना रखी है, जहां एक वकील उसका मुलाजिम है, पुलिस एसएचओ भी उसका गुलाम है, और एक डिलीवरी बॉय जो हर तरह का रूप धार कर बहरूपिया बनकर जहां आरा से पैसे बटोरता है। अब की बार ये डिलीवरी बॉय भी जहां आरा को तिगनी का नाच नचाने वाला है। जितने मर्द इसने फंसाए वो सब मिलकर ही जहां आरा की बैंड बजाएंगे। फिलहाल तो नाजरीन, यहाँ पर अब एंट्री होने वाली है शाहजहां की, जो कि जहां आरा का फुफीजाद कजन और बचपन का साथी, जवानी का प्यार और जिंदगी भर की याद है। शाहजहां की मंगनी तो जहां आरा से हो चुकी थी और शादी वाले दिन ही सरमद ने ऐसी गंद डाली कि शाहजहां को ऐन निकाह के वक्त कॉल करने के साथ ही ये बताया कि मुझे तुमसे बहुत ही ज्यादा जरूरी बात करनी है। ये लड़की जो तुम्हारी दुल्हन बनी बैठी है, ये मेरी दोस्त है, मुझ पर मरती है और मुझसे बहुत ज्यादा प्यार करती है। इसे सिर्फ और सिर्फ दौलत से प्यार है और मेरी दौलत के हुसूल के लिए ही प्यार का नाटक मुझसे करती रही है। अब ये शादी तुमसे करना चाह रही है, तुम इस शादी से इनकार कर दो, वरना मैं ये शादी आकर खुद ही रुकवा दूंगा। और ऐसा ही होता है। शाहजहां अपनी सारी मोहब्बत, प्यार, वफा, हर चीज साइड में रखकर जज्बाती हो जाता है। ऐन निकाह के दिन निकाह खत्म करने के बाद जहां आरा को ताने देता है कि अगर तुमने शादी किसी अमीरजादे से ही करनी थी तो मेरा वक्त क्यों बर्बाद किया, क्यों मुझसे झूठ बोला। यहाँ जहां आरा शाहजहां की मिन्नतें करती रह जाएगी कि ये सब कुछ झूठ है, और शाहजहां तो शादी खत्म करके चला जाता है बाहर मुल्क। फिर सरमद ही आगे बढ़कर जहां आरा के बाप की इज्जत का जनाजा अपने कंधे पर उठाकर जहां आरा से निकाह करने के बाद उसे अपने घर ले आता है, जहां आरा के साथ न सिर्फ बदसलूकी करता है बल्कि मारता पीटता भी है। सिर्फ अपनी जिद में उसने जहां आरा से शादी की थी कि वो उसे पसंद आ गई थी, और जहां आरा का इनकार उसे पसंद ना आया, इस इनकार का बदला सरमद ने जहां आरा पर जुल्म सितम ढाकर पूरा किया। जिसके बाद जहां आरा ने भी हिम्मत करके अपने शौहर की दोस्त नादिया को छत से फेंक कर नीचे गिरा दिया और उस पर गोली चला दी, और नादिया की मौत का इल्जाम सरमद पर लगाकर उसे जेल भिजवा दिया। और इस तरह सरमद की सारी प्रॉपर्टी हथियाने के बाद जहां आरा अपने साथ किए गए जुल्म के बदले औरों से लेकर खुद को ये महसूस करवाती है कि मैं भी लोगों की तकलीफ देखूं और उन लोगों को उस कर्ब में देखूं कि
ان کو کیسا لگتا ہے جب ان کے ساتھ ایسا ہوتا ہے جو میرے ساتھ ہوا۔ یہ تماشا دیکھنے کے لیے جہاں آرا نے اپنے گھر کا بیسمنٹ رینٹ پر دے کر اسے تماشا گھر بنا دیا ہے، جس کا سارا تماشا وہ خود آن ایئر دیکھتی رہتی ہے، نہ صرف اس کا گھر بلکہ ملازمہ آسیہ کے کوارٹر سے لے کر باہر روڈ تک کی ساری ریکارڈنگز اس کے پاس موجود رہتی ہیں، اور وہ وقتاً فوقتاً ہر چیز کو نوٹ بھی کرتی ہے اور اسے ہر چیز کی خبر رہتی ہے۔ تو اب جیسا کہ ناظرین شاہ جہاں کے بارے میں تفصیل جاننے کے بعد آپ کو یہ بھی بتاتی چلوں کہ اب جب کہ اس کی واپسی ہوئی ہے تو وہ اپنے گھر آ کر اپنی وارڈروب کھولے گا، جہاں جس کوٹ کو وہ پہننے کے لیے نکالے گا تو اس کی جیب میں جہاں آرا کی یا تو کوئی تصویر ہوگی یا پھر وہ انگوٹھی یا تحفہ ہوگا جو جہاں آرا کو دینے کے لیے وہ لایا تھا۔ اسی کے ساتھ اب شاہ جہاں تیار ہو کر اپنی مومانی کے پاس ملنے چلا جائے گا، کیونکہ ماموں کی حالت تو بہت ہی زیادہ خراب ہوگی اور یہاں پر اس کے ماموں اسے اچھا خاصا ذلیل کر دیں گے کہ اب کیا لینے آئے ہو، جب تم بھاگ ہی چکے تھے تو واپس کیا لینے آئے ہو، ہماری عزت کا جنازہ نکال کے ہمیں رسوا اور بدنام کر دیا۔ شاہ جہاں کے ماموں اسے اچھی خاصی باتیں سنائیں گے، جس کے بعد وہ اپنی مومانی کے پاس آ کر بیٹھ جائے گا اور جہاں آرا کے بارے میں پوچھے گا، اور اس کی مومانی یہی بتائیں گی کہ جہاں آرا تو مر چکی ہے، 1 سال پہلے اس کے شوہر کا فون آیا تھا اور وہ یہی کہہ رہا تھا کہ جہاں آرا تو مر چکی ہے، یہاں سے نہ ہی تمہارے ماموں اور نہ ہی میرا بیٹا وہاں گئے، ہمیں اس کے بارے میں کچھ علم نہیں۔ شاہ جہاں کہے گا کہ نہیں مومانی، جہاں آرا مر نہیں سکتی، کیونکہ شاہ جہاں کا دل اسے اس بات کو ماننے کی اجازت ہی نہیں دے گا، اور وہ اپنی اس بے چینی کو دور کرنے جہاں آرا کی تلاش میں نکل کھڑا ہوگا، جہاں وہ سب سے پہلے سرمد کا پتہ کروائے گا اور اسے جیل سے بھی رہا کروائے گا، اور جیسے ہی سرمد جیل سے باہر آئے گا تو وہ بھی جہاں آرا کی تلاش شروع کر دے گا۔ مگر یہاں دیکھنا ناظرین یہ دلچسپ ہوگا کہ جہاں آرا کو جب اس کی ماں کال کرے گی اور گھبرائے ہوئے لہجے میں بات کرے گی، تب جہاں آرا پوچھے گی کہ خیریت تو ہے اماں، ابا کی طبیعت تو ٹھیک ہے، اور آپ اتنا گھبرا کیوں رہی ہیں، کیا بات ہے؟ اور یہاں اس کی ماں بتائے گی کہ شاہ جہاں واپس آ چکا ہے، وہ یہاں آیا تھا اور تمہارے بارے میں ہی سوال کر رہا تھا، میں نے اسے بتا دیا ہے کہ تم مر چکی ہو، مگر مجھے ایسا ہی لگتا ہے کہ وہ تمہیں ڈھونڈ لے گا۔ جہاں آرا کہے گی کہ آپ نے اسے میرے بارے میں یہی بتایا ہے نا کہ میں زندہ نہیں ہوں، اور اس کی ماں اسے یقین دلائے گی کہ ہاں میں نے ایسا ہی کہا ہے۔ اب جیسے ہی جہاں آرا کو شاہ جہاں کی آمد کا پتہ چلے گا تو اس کی گھبراہٹ اور بے چینی میں اضافہ ہوتا چلا جائے گا، اور وہ اس کرب کو پھر سے محسوس کرے گی جو شاہ جہاں کی بے وفائی سے اسے ملا تھا۔ اسی کے ساتھ وہیں دوسری طرف ڈیلیوری بوائے بھی جہاں آرا کو سکون سے جینے نہیں دے گا، وہ بھی آخر آ کر جہاں آرا کے سر پر کھڑا ہو جائے گا اور یہی کہے گا کہ اب کیا حکم ہے اور کیا کرنا ہے مجھے۔ جہاں آرا اسے کچھ پیسے دے گی جو اسے بہت تھوڑے لگیں گے، اور اب وہ جہاں آرا کے گھر سے جانے کے بعد اسے کال کرے گا اور یہی کہے گا کہ ذیشان کی طلاق کروانے اور مائرہ کا بچہ ضائع کروانے کے پیچھے آپ کا ہی ہاتھ ہے، یہ سب میں بہت اچھے سے جانتا ہوں، آپ کو ہر ایک کی خبر رہتی ہے، کون کب کیا بات کر رہا ہے، میں آپ کے ہر راز سے واقف ہوں، لہٰذا اب آپ میرے اتنے ہی پیسے دیجئے جتنا میں آپ سے ڈیمانڈ کروں گا۔ یہ بات سن کر جہاں آرا کی روح کانپ جائے گی، ہو سکتا ہے کہ یہ اس ڈیلیوری بوائے کو اپنے راستے سے ہٹانے کے لیے عاشق کا استعمال کرے اور اس کا مرڈر کروا دے، اور اسی کے ساتھ عاشق جو کہ ابھی جیل میں مزید 3 دن گزارنے کے بعد آ جائے گا، تو جہاں آرا اب عاشق کو اپنے جال میں پھنسا کر اسے ایسا سبق سکھانے والی ہے جس کے بعد آسیہ کو بھی عاشق سے علیحدہ ہونا پڑے گا۔ بہرحال ناظرین اب یہ معمہ سلجھنے کے بجائے مزید الجھتا چلا جائے گا، کیونکہ ابھی ایک اور کردار کی انٹری بھی باقی ہے، اور شاہ جہاں کے آنے کے بعد اس کہانی میں مزید دلچسپی بڑھ جائے گی جب شاہ جہاں خود جہاں آرا کو ڈھونڈتے ہوئے اس کے گھر پہنچ جائے گا۔ تو آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے؟ کیا جہاں آرا کی زندگی میں شاہ جہاں کے آنے سے کوئی سدھار آئے گا، یا پھر وہ اسی طرح اپنی بربادی کا بدلہ دوسروں کی بربادی سے لیتی رہے گی؟ ہمیں اس بارے میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ جاتے جاتے ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔